अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त साइफर केस की समाअत 9 अक्टूबर तक मुलतवी की गई है। FIA की तैयारी नामुकम्मल होने की वजह से अब इस केस को थोड़ा लंबा खींचा जा रहा है ताकि इमरान खान के खिलाफ मज़ीद कुछ सबूत इकट्ठे किए जा सकें। दूसरी जानिब जब आप किसी के लिए गड़ा खोदते हैं तो उसमें आप खुद भी गिर जाते हैं। जैसे कहा जाता है कि चिराग सभी के बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। तो इमरान खान के खौफ में PDM, शहबाज शरीफ और दीगर इत्तेहादियों से ताकतवरों ने हर वो इक़दामात करवाए जो अब इनका पीछा नहीं छोड़ेंगे। जो पहला सबसे बड़ा ब्लंडर किया गया वो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन रोके गए। हम शुरू से यही कह रहे थे कि इमरान खान के खौफ में एक ऐसा दरवाज़ा आप खोलने जा रहे हैं कि आप पछताएंगे। कहा जाता है कि एक बुरे से बुरा इलेक्शन भी गैर जमहूरी ताकतों की मौत होता है, क्योंकि अवाम से रुजू किया जाता है, अवाम से इसमें शऊर आता है, अवाम इसमें इन्वॉल्व होते हैं। इमरान खान इलेक्शन मांगता रहा तो ये मजाक उड़ाते रहे। अब इनकी अपनी बारी आ गई है। सिकंदर सुल्तान राजा से मुतालिक इस वक्त 2 मुख्तलिफ वर्जन्स आ रहे हैं। सिकंदर सुल्तान राजा के मुतालिक इमरान खान ये कहते हैं कि जब इत्तेफाक नहीं हो रहा था तो हमें इस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि आप इनको लगा दें, हम आपको इनकी तसल्ली देते हैं। दूसरा, इमरान खान कहते हैं कि सिकंदर सुल्तान राजा बेसिकली मुस्लिम लीग नून की B टीम है और हमने देखा है जिस तरह से इक़दामात किए गए उसमें कहीं ना चाहते हुए भी कहना पड़ेगा कि मुस्लिम लीग नून के लिए आसानियां पैदा की गई, जबकि तहरीक इंसाफ और बाकियों के लिए ज़मीन तंग की गई। अब पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आपने इमरान खान के खौफ में इलेक्शन तो मुलतवी किया, लेकिन अब बात थोड़ी सी आगे चली गई है। आपने पहला मरहला तय किया कि 90 रोज़ से इलेक्शन आगे ले गए। PDM के सीने पर ये एक मेडल सजा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद इन्होंने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में ताकत के जोर पर इलेक्शन नहीं होने दिया। उसकी वजह क्या है कि आप उस वक्त ताकतवरों के साथ यक जान 2 कालब थे। अब सूरत हाल ये है, आमिर इलियास राना ने यह खबर ब्रेक की है कि सिकंदर सुल्तान राजा 30 नवंबर को इलेक्शन की तारीख दे देंगे। जाहिर है ये भी 90 रोज़ से आगे की ही तारीख होगी, वरना तो सदर पाकिस्तान 6 नवंबर की तारीख तजवीज़ कर चुके हैं। इनके मुताबिक अगर 30 नवंबर की दी गई तारीख पर इलेक्शन नहीं होते तो सिकंदर सुल्तान राजा अपना इस्तीफ़ा देने के लिए आमादा हैं और वो इस्तीफ़ा देंगे और घर चले जाएंगे। फिर इसमें एक और प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि अगर सिकंदर सुल्तान राजा ने इस्तीफ़ा दिया तो जो सीनियर मेंबर होंगे वो कायम मकाम इलेक्शन कमिश्नर बन जाएंगे उनकी जगह पर। अगर इलेक्शन कमिश्नर गैर फाल हो गया तो एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल जाएगा, जिसका मतलब ये होगा कि फिर निगरान सेटअप आगे चलेगा, क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को एक प्रॉपर गवर्नमेंट ही लगा सकती है। इसका मतलब ये है कि वो बातें जो हम सुन रहे हैं कि जनवरी और फरवरी के अंदर इलेक्शंस नहीं होंगे, उस पर बाकायदा काम शुरू हो चुका है। अब सिकंदर सुल्तान राजा का इस्तीफ़ा क्या उस प्लान को सपोर्ट करने के लिए है, या फिर आप ये कहें कि अब गेम इन सब के हाथ से निकल गई है और हर कोई अपना गुनाह साफ करवाना चाहता है। लेकिन सब बातों के बीच में आपने एक बात याद रखनी है कि PDM ने इलेक्शन रोका, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के लोगों का हक मारा, सिकंदर सुल्तान राजा ने इलेक्शन ना करवाने वाला किरदार निभाया और ये मकरूह किरदार हमेशा तारीख में याद रखा जाएगा। ये सब कुछ सिकंदर सुल्तान राजा, PDM और ताकतवरों की मिली भगत से किया गया। अब इसमें काजी फायज ईसा का किरदार अभी तय होना बाकी है, क्योंकि उमरता बंदयाल के फैसले पर गो अमल दरामद नहीं हुआ। उन्होंने 90 रोज़ में इलेक्शन कराने का उसूल ज़रूर तय कर दिया। अब रही बात काजी फायज ईसा की, काजी फायज ईसा इस मामले को टेकअप करते हैं या नहीं करते, 90 रोज़ में इलेक्शन करवाने का हुक्म देते हैं या नहीं देते, तारीख उनके किरदार को याद रखेगी। जब आपके पास ओहदा नहीं होता, आपके पास इख्तियार नहीं होता, उस वक़्त आपको तारीख की नज़र से देखा जाता है और तारीख बड़ी जालिम होती है। दूसरी जानिब अलीमा खान जो इमरान खान की हमशीरा हैं, उनके मुताबिक, और ये खबर पहले भी आई थी कि सदर पाकिस्तान से इमरान खान रंजीदा हैं, नाराज़ हैं। उन्होंने कहा कि सदर का काम था 90 रोज़ में इलेक्शन करवाना, मगर सदर ने अपना आइनी फरीज़ा सरअंजाम नहीं दिया। उसी तरह इमरान खान ने एक बार फिर डील की खबरों की भी तरदीद कर दी है और उनके मुताबिक उन्होंने किसी से कोई डील नहीं की, ना ही उनसे कोई मिलने अड़याला जेल गया है। उन्होंने कहा ये सब झूठ या प्रोपोगेंडा है। एक बात ज़रूर है, उन्होंने कहा कि इमरान खान कमज़ोर हो रहे हैं, लेकिन इमरान खान के जज्बे
اب بھی جوان ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی ایکسرسائز کی چیزیں اور جگہ کم از کم دے دی جائے، لیکن ظاہر ہے یہ چیزیں ان کو نہیں دی جا رہی۔ دوسری جانب آج اڈیالہ جیل میں عمران خان کے جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت سائفر کیس کی سماعت ہوئی ہے، جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے اڈیالہ جیل پہنچ کر اس کیس کی سماعت کی۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق سائفر سماعت اگلے 2 ہفتوں تک کے ہونے کا امکان نہیں ہے، کیونکہ ٹرائل شروع ہونے میں بھی تاریخ کا سامنا ہے، کیونکہ تاخیر کا سامنا ہے، کیونکہ کیس انتہائی کمزور ہے اور ایف آئی اے کی اس پر نامکمل تیاری ہے۔ اس لیے فی الحال جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے سائفر کیس کی سماعت 9 اکتوبر تک ملتوی کر دی ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام، ان سب کا ریکارڈ موجود ہے، جنہوں نے بار بار اپنے بیانات میں کہا کہ سائفر کی کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ جھوٹ ہے، اور آج اسی سائفر کے کیس میں عمران خان کو جیل میں ڈالا گیا ہے، جس کے خلاف سازش ہوئی ہے، اور جنہوں نے یہ سازش کی ہے وہ کھلے عام گھوم رہے ہیں۔ ان سے لوگوں سے کوئی تفتیش اور تحقیق نہیں کی جا رہی کہ کیسے تم لوگوں نے دوسرے ملک کی بات مان کر منتخب حکومت کے خلاف سازش کی، اپنی عوام کے خلاف، اپنے ملک کے خلاف، پارلیمنٹ سے غداری کی ہے۔ اگر کسی معاشرے میں ایسا ہوا ہوتا تو ان لوگوں کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملتی۔ بہرحال آج چلان کی کاپیاں بھی عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو مہیا کر دی گئی ہیں۔ عمران خان کے 12 وکلاء کو جیل میں داخلے کی اجازت دی گئی۔ اندازہ اس بات سے کیجئے کہ سائفر کیس کے اندر عمران خان کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے کہ ان کیمرہ یہ سماعت ہوگی یا نہیں۔ پیر کے روز اس پر فیصلہ محفوظ ہوا، جسٹس عامر فاروق نے ابھی تک وہ محفوظ فیصلہ نہیں سنایا۔ پھر یہ بھی تھا کہ کیا جیل میں ٹرائل ہو سکتا ہے یا نہیں، اس پر بھی جسٹس عامر فاروق نے کافی دنوں سے فیصلہ محفوظ کیا ہوا ہے۔ آج پھر جیل کے اندر سماعت ہوئی ہے، لیکن جسٹس عامر فاروق کا محفوظ کیا ہوا فیصلہ ابھی تک نہیں آیا۔ تو یہ جسٹس عامر فاروق کی عدالت کا ہی کمال ہے کہ وہ اس طرح کی حرکتیں کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب لندن تک فون کھڑکنے کی خبر آ رہی ہے۔ رات کو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مسلم لیگ نون نے لاہور میں ایک اور جلسہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ اس میں شہباز شریف متحرک ہوں گے اور اب بادامی باغ میں جلسہ کیا جا رہا ہے۔ نواز شریف ویسے تو اپنی سیاسی جانشین کے طور پر مریم نواز کو ڈیل کرتے ہیں اور حمزہ شہباز کو وہ کسی خاطر میں نہیں لاتے۔ پریشانی کا یہ عالم ہے کہ نواز شریف نے خود حمزہ شہباز کو فون کیا ہے اور ان کو کہا ہے کہ آپ بھی متحرک ہوں، لاہوریوں کو باہر نکالیں، اور حمزہ شہباز شریف نے آج اپنی ٹیم کا اجلاس طلب کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ شہباز شریف آج سے عوامی رابطہ مہم کا آغاز کر رہے ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ نواز شریف آج عوام اور کارکنان سے خطاب کریں گے، پارٹی کارکنوں اور عہدیداروں سے ملاقاتیں کریں گے، اور لاہور میں جو ان کا قومی اسمبلی کا حلقہ ہے جہاں سے وہ منتخب ہوئے وہ وہاں پر جائیں گے۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا، بڑا اہم ہوگا۔ اگر حمزہ شہباز اور شہباز شریف سمیت آپ نے پورا خاندان میدان میں اتار دیا ہے، پورا خاندان میدان میں اتارنے کے باوجود اگر بات نہ بنی تو پھر میرے خیال سے آپ کو عمران خان سے سلو کر لینی چاہیے۔ اب بادامی باغ میں آپ نے جو جلسہ کرنا ہے، آپ پہلے سے بتا دیں کہ کیا یہ ورکرز کنونشن ہے، کیا یہ کارنر میٹنگ ہے، یہ کیا ہے۔ اگر اب اس بار بھی حمزہ شہباز، شہباز شریف، مریم نواز، یعنی پورا یہ جو ٹبر ہے شریفوں کا، یہ سارے کوشش کرنے کے باوجود لاہوریے باہر نہ نکلے اور ایک متاثر کن جلسہ نہ ہوا تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہوگا اور جواب دہ کون ہوگا؟ یہ بڑا اہم سوال ہے۔ دیکھیں بات تھوڑی مختلف ہے اور انہیں سمجھ نہیں آ رہی۔ وہ ایسے کہ اگر تو شہباز شریف کو میدان میں اتارا ہے تو ان کی 16 ماہ کی کارکردگی کو بھی آن کرنا پڑے گا، اور اگر یہ کرنا پڑا تو لوگوں کو جواب دینا پڑے گا کہ لوگوں کا آپ نے بھٹھا کیوں بٹھایا، لوگوں کے ساتھ اس قدر ظلم کیوں برتا گیا۔ اور اگر یہ شہباز شریف کو آؤٹ کرتے ہیں تو پھر یہی باتیں ہوں گی کہ خاندان میں تقسیم ہے، اسی وجہ سے لوگ نہیں آ رہے۔ تو نون لیگ کے سامنے جو ہے وہ گڑا اور پیچھے کھائی ہے، اور اس کے علاوہ انہیں کوئی دوسرا حل دکھائی نہیں دے رہا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔